बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम व्यूवर्स। कुकिंग विद शबाना, मुअत्तर, अंबर, गुड़िया, ये चारों की चारों कहाँ गायब हैं। आपने नोट किया होगा कि ऑल्टरनेट डेज़ के हिसाब से इन लोगों की वीडियोस जो है, स्पेशली कुकिंग विद शबाना की वीडियो अपलोड होती है। अभी 3 से 4 दिन हो गए जो इनकी वीडियो अपलोड नहीं हुई। अच्छा, यहाँ पर लोगों में बड़ी जो कहते हैं ना कि एक कॉन्शियस हो रहे हैं लोग, एक बेचैनी हो रही है। फैंस में तो हो ही रही है, लेकिन जो फैंस नहीं है और जो उनसे आर्गुमेंट्स करते हैं, जो रिएक्शंस वाले हैं, जो उनको पसंद करते हैं, जो नहीं करते हैं, वो तमाम लोग सोच रहे हैं यार ये पार्टी गई कहाँ। अच्छा, एक मैं बताऊं आपको सॉलिड रीज़न। यहाँ पे बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि भाई वो उसकी मुअत्तर के भाई की जो ना शादी है उसमें ये बिज़ी हैं। देखिए, मुअत्तर के भाई की शादी और कुकिंग विद शबाना टोटल डिफरेंट केस। कुकिंग विद शबाना इधर है, मुअत्तर जो है वो डिफरेंट जगह पर, उसकी तो एक डिफरेंट फैमिली है। मुअत्तर के भाई की शादी होगी तो कुकिंग विद शबाना कोई सुबह से जाके तो बैठने से नहीं उनके घर में, या वो जो है मुअत्तर ही जाएगी। और सेकंड बात ये है कि एक एक लम्हे के इनके जो है आते हैं व्लॉग, वीडियोस बनाते हैं हर चीज़ को। यहाँ पर गुड़िया के तो आते हैं ना, कॉमन सेंस की बात है। अब चगमगोइयाँ हुई हुई है लोगों में बड़ी। और ये बात मैं आपको बताऊं कि मुअत्तर जो है वो तो एक्सट्रीमली बिज़ी है अपने भाई की शादी में। मगर आपको पता है शादी से पहले होता है मेहंदी वगैरह। यहाँ पे मुअत्तर ने पहले कहा था मैं बहुत बिज़ी होंगी और मैं आपको फिर बाद में ही अपलोड करके दूंगी जो वीडियोज़ हैं, तो उसने तो पहले ही बात क्लियर कर दी थी। लेकिन यहाँ पे जो शबानाज फैमिली है ना, उनकी तरफ से मैं आपको बताऊँ कि ऐसे ही नहीं है कि गायब हुई हुई हैं। इनके व्लॉग्स बनते हैं यार, वीडियोस होती हैं, हज़ारों व्यूज़ आते हैं, सोर्स ऑफ इनकम है। उसकी बेस पे शबाना हाउस बन रहा है, उसकी बेस पे जो है अपने बिजनेसेस गुड़िया ने स्टार्ट किए हैं, उसी की बेस पे अंबर ने अपने लिए अलग घर ले लिया है। तो ऐसा नहीं है कि बड़े आराम से जो है इसको थोड़े दिन के लिए एब्सेंट हो जाएंगे यहाँ से। यहाँ केस जो है मुझे लग रहा है कि अंबर की डिलीवरी का टाइम आ चुका है और यहाँ पे कुकिंग विद शबाना कह दी कि अंबर भी बहुत परेशान है, फिर मैं भी बहुत परेशान हूँ। तो जाहिर सी बात है अंबर के इन लॉज जो हैं वो तो साथ होंगे, मगर यहाँ पे माँ की फैमिली, बहन वगैरह सब लगे हुए होंगे डेफिनेटली उसके साथ। और यहाँ पर अंबर ने ये कहा था मैं एक एक पल गिन रही हूँ, तो डेफिनेटली वो वीडियो ज़रूरी नहीं कि 1-2 दिन पहले की बनी हो। ये तो पुरानी वीडियोस से क्लिप लेके उसको एडिट करके उसको अपलोड कर देते हैं, वो एक वीडियो लगती है। अच्छा, यहाँ पर अब लोग ये सोच रहे हैं कि यार जब ये आएंगी तो एक न्यू जो है ना ब्लास्ट होगा, यानी कि नई एक न्यूज़ आएगी कि या तो बेबी गर्ल आ गई या बेबी बॉय आ गया। वैसे मुझे जो लग रहा है ये बेबी गर्ल का कुछ खदशात लग रहे हैं। अब यहाँ पे अंबर ने जो कहा था कि डॉक्टर्स ने कहा, जो बताया, तो समटाइम्स ऐसा होता है कि जो है जो डॉक्टर्स कहते हैं उसका उलट होता है। अब मसला है, अंबर ने बड़ी चालाकी से बहुत समझदारी दिखाई यहाँ पर कि उसने अपने व्यूअर्स को कुछ कहने नहीं दिया और अपनी बात भी क्लियर कर दी। अब ये कहना कि भाई डॉक्टर्स ने तो बता दिया, अब ये तो वो कह नहीं पा रही थी कि डॉक्टर्स ने बताया नहीं। पहले तो कहा डॉक्टर्स ने नहीं बताया, फिर ग्रेजुअली जब लोगों ने इस बातें बहुत शोर मचाया तो उसने कहा डॉक्टर्स ने बता दिया, मगर हमने उस पर यकीन नहीं रखा। बात ये नहीं है यकीन नहीं रखा, बात ये कि लोगों को नहीं बताया। लेकिन यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पर अभी कुकिंग विद शबाना सडनली बिज़ी हो गई होंगी। और जैसे आपने देखा गुड़िया के व्लॉग में, गुड़िया की जब डिलीवरी हुई थी और ऑपरेशन हुआ था सॉरी, तो वहाँ पर उन्होंने दिखाया था कि वो इतना बड़ा चाय का थर्मस, फिर साथ में पता नहीं चिकन पेटीज़, चिकन पेस्ट्रीज़, पिज़्ज़ा और रूह अफ़ज़ा, नौरस, मिठाई, सारा कुछ लेके वो गए थे। फिर अपना बैग भी बना के वो लेके गई थी। एवन के गुड़िया की 3rd ये मदरहुड का टाइम था, अंबर का तो पहले ही है। और यहाँ पे वो कह रही हैं घबराना नहीं, परेशान नहीं होना। चलो वो तो एक नेचुरल फैक्टर है, जाहिर सी बात है। लेकिन यहाँ पर सारी की सारी फैमिली जो है वो आउट हुई हुई है वीडियोस से। वो इसलिए आउट हुई हुई है क्योंकि वो वीडियो अभी बना रही है, और वीडियो अपलोड होंगी तकरीबन 1-1.5 हफ्ते बाद या 10 दिन बाद, क्योंकि गुड़िया के मामले में भी इन्होंने बहुत देर में वीडियोस अपलोड की थी। इसी तरीके से अंबर के मामले में तो ये और ही सेंसिटिव है, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई ना कोई एरर कर देती है, कहीं ना कोई ऐसी बात हो जाती है कि यार फिर वीडियो जो है वो हाईलाइट होती है ज़्यादा नेगेटिव वे में। अब यहाँ पर जब वीडियो जो है वो अपलोड होगी तो जाहिर सी बात है क्या फ़र्क आएगा, ये आप देखिएगा। फ़र्क यह आएगा कि जब कुकिंग विद शबाना वीडियो अपलोड करेंगी तो पुरानी वीडियोस अपलोड करेंगी। अभी ये ना हमें बताएंगे ना कोई मैसेज देंगे। मे भी पॉसिबल जब ये सोचें कि इतना शोर मच रहा है तो थोड़ा सा बता दो, हिंट्स दे दो थोड़ी सी।
لیکن ابھی پرانی ویڈیوز آ رہی ہوں گی ساری کی ساری. آپ نے دیکھا کہ جب گڑیا کا سب آپریشن ہوا تھا تو ایون کہ وہ ڈیلیوری ڈیٹ تھی اس کی آئی تھنک آپریشن تھیٹر میں آ رہی تھی یا جا رہی تھی. اس وقت تو یار ویسے انسان اتنا پریشان ہوتا ہے. اس وقت بھی ویڈیو بنی ہوئی تھی. تو ویڈیوز کی ایسی عادت ہو جاتی ہے, ان کو یہ نہیں رہ سکتے ویڈیوز کے بغیر. وہ آپریشن تھیٹر سے آئی ہے, پیٹ کٹا ہوا ہے اس کا, ہوش اس کو آ نہیں رہا, اس کے منہ پہ کیمرہ ڈال رہے ہیں. اب بتاؤ یار, کامن سینس کی بات ہے, مظہر کیک لے کر آیا, اس پہ ان کی اماں نے کہا کہ مٹھائی بھی لایا تھا پہلے, تو اس کی اماں نے کہا یہ کوکنگ شبانہ نے کہ تم تو گئے تھے میں کراچی سے مٹھائی لاؤں گا. اچھا, اس کی عزت کر دی بڑی اچھی. وہ پتہ نہیں کیا کہنے لگا, بہت دور پڑی تھی کراچی, گرمی بہت تھی. اس کے بعد جناب کیک لایا. وہ کیک بھی ایک کانٹینٹ کا حصہ تھا. اب جب اس کا آپریشن ہوا ہے, آپریشن کے بعد منع کرتے ہیں پھر چیزیں کھانے کو, اور آپریشن کا آئی تھنک دوسرا ہی دن تھا, تو گڑیا کو بھی کیک کھلایا جا رہا تھا. پہلے اس نے کیک کاٹا اور اس کے بعد اس کو کیک کھلایا, تو گڑیا نے منع کیا میں کیک نہیں کھاؤں گی. تو یہ کیا چیزیں ہیں, یہ کانٹینٹ ہی ہے نا سارا. ایک تو کانٹینٹ آ چکا تھا چھوٹا سا معصوم سا, چلو وہ تو یار بچہ ہے بیچارہ, لیکن اس کے بعد بڑے کیا کر رہے تھے, جہاں پیشنٹ لیٹا ہوا تھا جس کا آپریشن ہوا ہے, سی سیکشن ہوا ہے, اس کے سر پہ کھڑے ہو کے کبھی چائے پی رہے ہیں, وہاں پہ شور مچایا ہوا ہے, سارے گیسٹ آ رہے ہیں ملنے, چلو گیسٹ آئے ملنے, وہ نارمل ہوتا ہے نا کہ بھائی لوگ آ رہے ہیں دیکھنے آ رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ہی جب ویڈیو بن رہی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے ڈسٹربنس ہوگی. ہر کوئی اپنی ویڈیوز کا خیال رکھ رہا ہے. معطر کے ہاتھ میں بھی کیمرہ تھا. پھر جو گڑیا کی ویڈیوز جو بن رہی تھی جو بعد میں اس نے اپلوڈ کی, آئی تھنک وہ جہانگیر بنا رہا تھا سارا, اور پھر اس کے علاوہ کوکنگ وتھ شبانہ کے ہاتھ میں بھی کنٹینیوسلی کیمرہ رہا. تو یہ تمام چیزیں جو گئی تھی نا, جو لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ پکنک منانے بیٹھی ہیں, وہ پکنک منانا بیسک پرپس نہیں تھا. وہ بیسک پرپس تھا کانٹینٹ کو انٹرسٹنگ کیسے بنایا جائے, کیونکہ ایک تو وہ ظاہر ہے گڑیا کا سی سیکشن ہوا تھا, تو اتنا زیادہ کوئی اس میں اٹریکشن نہیں آ رہی تھی. بیبی بھی نہیں دکھایا تھا اس وقت انہوں نے, تو کیا دکھاتے. تو انہوں نے کہا چلو یار مٹھائیاں لے کے بیٹھ جاؤ, اور اس کے علاوہ یہاں پہ پیزا لے آؤ, اور پیسٹریز لے آؤ, کیک لے آؤ, مٹھائیاں لے آؤ, اور اس کو بڑھاؤ, اس کانٹینٹ کو بڑھاؤ. تو اب آپ یہ دیکھیے گا کہ جب امبر کا کانٹینٹ آئے گا تو وہ بھی کافی ایڈٹ ہوا آئے گا. اس میں کہیں نہ کہیں ہمیں دکھے گا کہ امبر اپنی پرانی ویڈیو دکھائے گی کہ جب میں جا رہی تھی, یا جب میں جا رہی ہوں, نہیں بتائے گی اگر وہ ہمیں کہ ڈیلیوری ہو چکی ہے, تو وہ کچھ اسی قسم کی پرانی ویڈیوز کھینچے گی. کیونکہ زینب کی ویڈیوز انہوں نے 10 دن بعد اپلوڈ کری تھی, ٹھیک ہے, کیونکہ ایک ویڈیو میں اس نے خود بتایا تھا کہ جولائی کے اینڈ میں شاید بچی کی برتھ ہوئی ہے. تو یہ ساری سچویشن ہے. اچھا, دوسری بات یہ بتاؤں, اور بھی ولاگرز ہوتے ہیں ایبسینٹ کبھی نہ کبھی, بھائی کہیں نہ کہیں گئے ہوتے ہیں, مینشن کر دیتے ہیں, انہوں نے مینشن نہیں کیا. پھر اب یہ تمام لوگوں میں جو ہاڑا ہوڑی مچی ہوئی ہے نا, ایک تو یہ جو ان کی فرینڈ آئی ہوئی ہے USA سے, اس کے بارے میں بھی بہت ساری نیوز جو ہیں وہ ریویل ہوئی ہیں. میں نے بھی دیکھا کہ بھائی وہ اب ماں صفدر کے گرد منڈلا رہی ہے وہ, کہ بھائی اس سے مل لوں. تو سمپل سی بات ظاہر ہو رہی ہے کہ کوکنگ وتھ شبانہ سے جو ملنے والے لوگ ہیں, جو ان سے ملتے ہیں, ان کی اسپیسیفکلی ایسے ہی دماغ نہیں ہوتا کہ وہ محبت میں ملیں گے. دیکھیں, محبت وہاں ہوتی ہے جہاں پیسہ بھی زیادہ نہیں دیکھا جاتا, جہاں پاپولیرٹی نہیں دیکھی جاتی, جہاں دکھ درد خوشیاں بانٹی جاتی ہیں, جہاں خوشیوں سے ملا جاتا ہے, ایک دوسرے کو سمجھا جاتا ہے. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بہت کلوز ریلیشن شپ ہوتی ہے آج کل کی دنیا میں, جو آج کل ہاڑا ہوڑی مچی ہوئی ہے. اور جو ہوتے ہیں نا کچھ ریلیشن شپ ہوتے ہیں وہ بزنس مائنڈیڈ ہوتے ہیں, وہ بزنس کے پرپس سے ملا جاتا ہے, اپنے پروفٹ کو دیکھا جاتا ہے. تو یہاں پہ سمیرہ جو ہے وہ بھی اپنے چینل کو چلانے کے لیے پاگل ہو رہی ہے, اور اسی وجہ سے وہ بڑے بڑے یوٹیوبر سے مل رہی ہے, اور کوئی ریزن نہیں ہے. اماں ہو نا بچے کی, گھوم رہی ہو ادھر ادھر, گھوم رہی ہو, بس اپنے چینل کو چلا لوں. اسی طریقے سے کوکنگ وتھ شبانہ کو بھی پتہ تھا کہ سمیرہ سے ان کا کوئی ایسا محبت کا ریلیشن شپ نہیں ہے, اور سمیرہ اپنے پروفٹ کے لیے آئی ہے. انہوں نے کہا میرا کانٹینٹ بن جائے گا, ظاہر سی بات ہے. اور سمیرہ نے جو گفٹ دیے تھے نا, وہ اتنی معصوم نہیں ہے کہ ان کو گفٹ آئٹم وہ ایسے ہی دے رہی ہے. اسے بھی پتہ تھا کہ مجھے یوز کرنا ہے, مجھے ان کے چینلز کے تھرو جو ہے نا اوپر چڑھنا ہے, اور کافی حد تک وہ چڑھی بھی ہے, جیسے فضا چڑھی ہے. اب میں بتاؤں, امبر کے کانٹینٹ میں ابھی تک بہت بوریت تھی, بور ہو رہی ہوں, وہ بینگن بنا رہی ہوں, تہاری بنا رہی ہوں, چھولے بنا رہی ہوں, اور دماغ خراب ہر وقت یہی کھانا پینا. کیونکہ ہم کھانا پکانا اپنے گھر میں بھی بور ہو جاتے ہیں نا دیکھ دیکھ کے, تو ہم کچھ چاہتے ہیں چینج ملے ہمیں, مگر وہاں پہ بھی یہی مل رہا تھا دیکھنے کو. مگر اب ایک چھوٹا سا ننھا سا جو کانٹینٹ آئے گا, اس میں اب آنے والا ہے ٹوسٹ.
ट्विस्ट इसलिए आएगा क्योंकि जो अम्मा है ना वो भी बहुत बड़ी अक्लमंद है, वो भी इसमें बहुत सारे एरर्स करेंगी, बहुत सारे फ़नी सीन्स होंगे जो कि अंबर अनकॉन्शियसली करती है जैसे उसकी आदत है। और अभी कंटेंट ये बनेगा कि अंबर को बच्चा पालना नहीं आएगा, अंबर इसमें बड़ी कहानी खींचेगी, हाय मैं क्या करूं, मुझे तो बच्चा पालना नहीं आ रहा। क्योंकि गुड़िया इतना रो रही थी, माशाल्लाह 2 बच्चे हैं और पता नहीं क्या चाह रही है, नन्ही बन रही है, मुझसे तो ये नहीं होला, मैं क्या करूँ, मैं तो मेरी तो रूटीन चेंज हो गई। ओह माय गॉड यार, ऐसे थोड़ी होता है, छोटी छोटी लड़कियाँ 20-22 साल की होती है ना, वो भी अपनी लाइफ को मैनेज कर लेती हैं। तो ये ज़िंदगी में होता है, चीज़ें चेंज होती हैं, ज़ाहिर है शादी से पहले, शादी के बाद, बच्चों के बाद। लेकिन अगर लाइफ में आपको मैनेज करना सिखाया और शुरू से आपके तरबियत में हो कि नहीं बेटा आपको हर काम करना है, टाइम पे उठना है, टाइम पे सोना है, टाइम पे, तो आप इसी तरीके से अपनी लाइफ को बैलेंस लेके चलेंगे चाहे किसी भी स्टेज पे हो। तो ये सारा चक्कर जो होता है ये आपकी जो जहाँ से आपकी तरबियत हो रही हो ना वहाँ पे होता है सारा कुछ। ज़रूरी नहीं कि लाड प्यार हो तो तबाही कर दिया जाए इंसान को, हर इंसान अपनी औलाद को प्यार करते हैं जहाँ तक उसकी रेंज होती है, जहाँ तक उसकी हैसियत होती है। मगर पैम्पर करने में और बिगाड़ने में बहुत डिफरेंस है, इस चीज़ को तमाम माँ बाप सोचें समझें। और लास्ट में मैं कहूँगी कि वीडियो गई एंड इफ़ यू लाइक माई वीडियो सो हिट द बेल आइकॉन। आई विल साइन इन नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।